अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच एडवोकेट विदियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। वफाकी बजट बराए 2024-2025 बिलाखिर कौमी असम्बली ने मंजूर कर लिया है। बजट पे नेशनल असम्बली के अंदर तो कोई कंस्ट्रक्टिव, कोई तामीरी डिबेट नहीं हुई है, सवाए मोहतरमा आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी साहिबा, जिसने मेहनत कशों के हवाले से, गरीबों के हवाले से, किसानों के हवाले से बजट के अंदर कुछ न देने के हवाले से बहुत तफसील से गुफ्तगू की। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने बजट के पस मंज़र में जो बुनियादी नुकात हैं मईशत से मुतल्लिक उसकी निशानदेही की है। उन्होंने ये कहा है कि जब तक चार्टर ऑफ इकोनॉमी या मीसा के मईशत नहीं बनाई जाएगी, उस पर दस्तखत नहीं होंगे, तमाम पॉलिटिकल पार्टियां इस पर किसी मुत्तफ़िका लाहे अमल का ऐलान नहीं करेंगी, तब तक पाकिस्तान की मईशत के सुधरने के इम्कानात बहुत कम हैं। इसी तरीके से मौलाना फजलुर रहमान ने ख़ुद कहा कि बजट के जो मुआशी पहलू हैं उससे चूँकि वो मईशतदान नहीं हैं, लिहाजा उस पर वो ज़्यादा बात नहीं करेंगे। उसने हुकूमत की जो पॉलिटिकल पोजीशन है और जो कुछ हुकूमत सियासी सतह पे कर रही है उस पर काफ़ी तफसील से गुफ्तगू की है, और मेंबर्स ने भी की है। लेकिन देखा ये गया है कि पीटीआई, जिसको एक बहुत बड़ी मेजॉरिटी तो नहीं कह सकते, लेकिन नंबर्स में बहुत ज़्यादा नेशनल असम्बली के मेंबर हैं उसके, जो कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के नाम पे कौमी असम्बली में जो है वो बैठ रहे हैं। उन्होंने लिप सर्विसिंग के अलावा कोई बात नहीं की। उन्होंने शोर शराबा डाला, असम्बली के जो इजलास है उसको डिस्टर्ब करने की कोशिश की, लेकिन कंटेंट वाइज अगर देखा जाए और ऑनेस्टली तज्जिया किया जाए तो उन्होंने कुछ नहीं किया। वो तजावीज़ दे सकते थे, वो मुतबादिल बजट पेश कर सकते थे और हुकूमत को कह सकते थे कि ठीक है आप अक्सरियत में हैं फिल वक्त, लेकिन ये हमारे तजावीज़ हैं, उस पर डिबेट किया जाए। इस तरह की कोई बात नहीं हुई है, न मुतबादिल बजट हुई है, बाकी शोर शराबा हुआ है और जनाब जो है ना इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हुई जिसका खुद किसी भी तरीके से बजट से ताल्लुक़ नहीं था। लग ये रहा था कि उन्होंने भी शायद किसी ऐसे अंदरूनी खाना मुमकिना तौर पे, मुबैना तौर पे कोई ऐसी कमिटमेंट दी कि वो बुनियादी जो इश्यूज़ हैं बजट के हवाले से, जो आवाम के इश्यूज़ हैं, जो मज़दूरों के, जो किसानों के, जो ताजरों के, जो सनतकारों के, उस पर कोई बात नहीं करें। शोर शराबा डाला जाएगा, उससे हुकूमत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अब बजट के मुख्तलिफ़ पहलुओं पे आते हैं। सबसे पहले ये है कि पाकिस्तान का ये वाहिद बजट है जिसको तमाम शोबे ज़िंदगी के लोगों ने रद्द कर दिया है यकसर। ताजिर अपने तौर पे परेशान हैं, सनतकार अपने तौर पे परेशान हैं, मज़दूर अपने तौर पे परेशान हैं, मिडिल क्लास का कचुम्बर निकाल दिया गया इस बजट में, और जो तनख्वाहदार तबका है, चाहे वो सरकारी है चाहे वो निजी मुलाजिम है किसी कंपनी में, उनके तनख्वाहों पर टैक्स की जो स्लैब्स हैं उसके
تبدیلی کے نتیجے میں جو حملہ آور ہوئے ہیں وہ پاکستان کے بجٹ کے تاریخوں میں کبھی بھی نہیں ملتا. ظلم ہوا ہے ان کے ساتھ، زیادتی ہوئی ہے. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے جو معاشی ماہرین ہیں کہ جی مجموعی طور پہ سلیبس کے تبدیلیوں کے نتیجے میں، ٹیکس سلیب کی میں بات کر رہا ہوں، 50% کسی نہ کسی سے حکومت نے ٹیکسوں کے مد میں لے لیا ہے، جس سے یہ لگتا ہے کہ جو تنخواہ ہے ملازمین کی، اس تنخواہوں میں حقیقی اضافہ کچھ نہیں ہوا ہے. اب اس صورتحال میں جب ملک کے تمام طبقات جو ہے وہ غیر مطمئن ہوں تو حکومت کی کون سی سیاسی بنیادیں ہوں گی، حکومت کی کون سی کریڈیبلٹی ہوگی، حکومت کی کون سی سماجی بنیادیں ہوں گی، اور حکومت کی جو اوور آل فنکشننگ ہے اس میں اس کے آنے والے دنوں میں کیا اثرات پڑیں گے، شاید حکومت کو یہ پتہ بھی ہے یا نہیں ہے. اور اب یہ بھی سوال اٹھ رہا ہے کہ آیا ملک کے وزیر اعظم کو اس بجٹ کے جزیات کا کوئی پتہ بھی تھا یا نہیں تھا، اس کو بتایا بھی گیا تھا یا نہیں بتایا گیا تھا. اگر بتایا گیا تھا تو کیا اس نے اس پہ عوام دشمن بجٹ پہ ایگری کیا ہے؟ اور اگر ایگری کیا ہے تو پھر بہت ہی دکھ اور افسوس کی بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس بجٹ پہ معاملہ رکنے والا نہیں ہے. اگر ٹیکس کے جو اہداف ہیں وہ پورے نہیں ہوئے تو کئی منی بجٹس آئیں گے اور اس ملک کے جو لوگ ہیں وہ سانس لینے کے قابل بھی نہیں رہیں گے. تو یہ ایک حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، اور نہ صرف حکومت پاکستان کے لیے چیلنج ہے بلکہ جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کے لیے بھی مشکلات کھڑی کر دی ہیں وفاقی حکومت نے. اگر ٹیکس ریونیو جو ٹیکس اکٹھے نہیں ہوتا اور اہداف پورے نہیں ہوتے تو اس کی جو صوبوں کے حصے میں جو ڈسٹریبیوشن میں جو صوبوں کے حصے میں آتی ہے وہ بھی نہیں آئے گا، اور صوبوں کے جو بجٹ ہیں وہ بھی ڈسٹربڈ ہوں گے، جس میں خاص طور پہ جو ڈیولپمنٹ بجٹس ہیں، جو ترقیاتی پروگرام ہیں، وہ بہت متاثر ہوں گے. صوبائی حکومتوں کے پاس ترقیاتی جو منصوبے ہوتے ہیں وہ وفاقی حکومت کے مقابلے میں بہت بڑے نہیں ہوتے، لیکن اس کا عوام کی روزمرہ کی زندگی کے لیے بہت ہی وہ چھوٹے منصوبے، درمیانے سطح کے منصوبے بہت ہی اہم ہوتے ہیں. اور اگر وہ منصوبے بھی تکمیل کے مراحل پر نہیں پہنچتے یا شروع ہی نہیں ہوتے وفاقی حکومت فنڈ کی کمی کی وجہ سے، تو یہ ایک اور نئے سوشل انریسٹ اور بے چینی کو جنم دے گا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کو سوچنے کی ضرورت ہے. آج کے لیے اتنا. اگلے کسی ویلاگ میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. بہت شکریہ، اپنا خیال کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.